जंग में कई बड़े बड़े सहाबाए कराम और हुफ़ाज़ कुरान की एक बहुत बड़ी तादाद शहीद हो गई थी। प्यारे आका के 10 साला मदनी दौर में कुल 74 जंगें हुई, जिनमें 259 सहाबाए कराम शहीद हुए, जबकि जंग यमामा इतनी ज़्यादा खून रेज़ थी कि सिर्फ एक जंग में 1200 सहाबाए कराम शहीद हुए, जिनमें 700 हुफ़ाज़ कराम भी थे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीरीज़ तारीख़ी फ़ैसले हिस्टोरिक डिसीजन में एक बार फिर वेलकम। नाज़रीन, अल्लाह पाक की मुक़द्दस किताब कुरान मजीद जिस किताबी सूरत में आज हमारे पास मौजूद है, ये हमेशा से इस सूरत में नहीं थी, बल्कि दौर रिसालत में इसका कुछ हिस्सा मुख्तलिफ़ पर्चों, बकरी की शानों और मुख्तलिफ़ जगहों पर था। फिर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी वफ़ात के बाद सन 12 हिजरी में एक ऐसा अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जिसके बाद कुरान मजीद को एक जगह पर जमा करने का फ़ैसला किया गया। ये फ़ैसला था खलीफा अव्वल अमीरुल मोमिनीन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। इस तारीख़ी फ़ैसले पर आपको किस बात ने उभारा, क्या सबब बना इस फ़ैसले के पीछे, उस काम का जो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दौर में नहीं किया था, ये बात जानने के लिए आपको थोड़ा हिस्ट्री में लेकर चलते हैं। नाज़रीन, जमा कुरान का असल सबब जंग यमामा है, जो सन 12 हिजरी में नबूवत के झूठे दावेदार मुसैलिमा कज़्ज़ाब के ख़िलाफ़ लड़ी गई थी। यूँ तो इर्तिदाद की तमाम जंगें अपनी जगह पे बड़ी इम्पोर्टेंस की हामिल थीं। इर्तिदाद की जंगों से मुराद वो जंगें हैं जो किसी इस्लाम लाने के बाद काफिर होने की वजह से उससे लड़ी गई हों, लेकिन इन तमाम जंगों में जंग यमामा सबसे ज़्यादा डेंजरस और खूंखार थी। इसकी एक वजह तो मुसैलिमा कज़्ज़ाब मुर्तद का ख़ात्मा है कि अरब में उस वक्त इससे बड़ा कोई फितना, कोई मुर्तद नहीं था, और दूसरी वजह यह है कि इस जंग में कई बड़े बड़े सहाबाए कराम और हुफ़ाज़ कुरान की एक बहुत बड़ी तादाद शहीद हो गई थी। प्यारे आका के 10 साला मदनी दौर में कुल 74 जंगें हुई, जिनमें 259 सहाबाए कराम शहीद हुए, जबकि जंग यमामा इतनी ज़्यादा खून रेज़ थी कि सिर्फ एक जंग में 1200 सहाबाए कराम शहीद हुए, जिनमें 700 हुफ़ाज़ कराम भी थे। अब मुसलमानों के लिए ये वो नुकसान था जिसकी तलाफ़ी इम्पॉसिबल थी। स्पेशली हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इस बात का बहुत रंज था, और आपने इस बात को फ़ील किया कि जंगों का सिलसिला तो अभी कंटिन्यू रहेगा, और अगर जंग यमामा की तरह अगली जंगों में भी हुफ़ाज़ कराम की शहादत का सिलसिला जारी रहा तो कुरान पाक हमारे हाथों से जाता रहेगा। इसलिए आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने अबू बकर सिद्दीक़ को जमा कुरान का मशवरा दिया। आपने उमर फ़ारूक के मशवरे को कबूल फरमाते हुए क़यामत तक कुरान मजीद की हिफाजत के लिए कुरान मजीद को जमा करने का तारीख़ी फ़ैसला फरमाया। चुनाचे हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने जंग यमामा के दिनों में मुझे बुलवाया। जब मैं हाज़िर हुआ तो उमर फ़ारूक भी वहाँ पर तशरीफ़ फरमा थे। अबू बकर सिद्दीक़ ने फरमाया कि हज़रत उमर बिन ख़त्ताब ने मुझे कुरान करीम के बहुत से हाफ़िज़ कुरान शहीद होने की इतला दी है, और साथ ही ये मशवरा भी दिया है कि चूँकि कुफ़ार से जंगों का सिलसिला अभी जारी है, इसलिए डर है कि कहीं हाफ़िज़ कुरान की कसीर तादाद शहीद होने से कुरान का कुछ हिस्सा ज़ाया ना हो जाए, लिहाजा मैं कुरान करीम को जमा करने का हुक्म दूँ। नाज़रीन, सिद्दीक़ अकबर ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से कहते हैं कि पहले तो ये बात मेरी समझ में नहीं आई, क्योंकि मैं वो काम कैसे कर सकता हूँ जो काम खुद नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने नहीं किया, लेकिन इस काम के लिए हज़रत उमर इसरार करते रहे। फिर अल्लाह पाक ने हज़रत उमर की तरह मेरा सीना भी इस बात के लिए खोल दिया, और मेरी राय भी इनके राय के साथ हो गई। लिहाजा ए ज़ैद, आप अक्लमंद नौजवान हैं, हमें आप में कोई ऐब नज़र नहीं आता, और आप तो रसूलुल्लाह के पास वही लिखा करते, इसलिए ये अजीम काम आप ही कीजिए और तमाम कुरानी आयत को मुख्तलिफ़ जगहों से लेकर एक जगह जमा कर दीजिए। ये नाज़रीन, ये काम कोई आसान काम नहीं था। वो टेक्नोलॉजी का दौर नहीं था कि लोगों ने अपने पास कुरान को गूगल ड्राइव, कंप्यूटर या मोबाइल फ़ोन या जीमेल में सेव किया हो। उस वक्त तो कुरान सीनों में महफूज था या मुख्तलिफ़ पर्चों, बकरी की शानों वगैरह पर था। ज़रा सी भी केयरलेसनेस नहीं दिखाई जा सकती थी कि बाद में करेक्शन कर ली जाए, जैसा कि आज होता है कि न्यू एडिशन में करेक्शन कर ली जाती है। ये मामला अल्लाह की मुक़द्दस किताब और उसके कलाम का था,
اسی وجہ سے حضرت زید بن ثابت عرض کرتے ہیں کہ اگر مجھے پہاڑ اٹھا کر ایک جگہ سے دوسری جگہ رکھنے کا حکم دیا جاتا تو وہ میرے لیے قرآن جمع کرنے سے کہیں زیادہ آسان ہوتا۔ اور یہ بات کہنے کے بعد آپ نے بھی وہی تشویش کا اظہار کیا جو پہلے حضرت ابو بکر کو تھی۔ آپ عرض کرتے ہیں کہ مجھے یہ کام سمجھ میں نہیں آ رہا، آپ لوگ وہ کام کیسے کر سکتے ہیں جو خود ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نہیں کیا۔ ناظرین، ابو بکر صدیق اس کام کی امپورٹنس اور اس کے بینیفٹس کو بخوبی جانتے تھے اور اس کام کو نہ کرنے کے نقصانات سے بھی واقف تھے، لہٰذا آپ نے حضرت زید سے فرمایا کہ اللہ پاک کی قسم اس کام میں ہی بہتری ہے۔ پھر حضرت زید فرماتے ہیں کہ اللہ پاک نے ان دونوں حضرات کی طرح میرا بھی سینہ کھول دیا اور میں نے اپنی پوری کوشش سے ہڈیوں، کھجوروں کے پتوں، سفید پتھروں پر تحریر شدہ اور لوگوں کے سینوں میں جو قرآن پاک موجود تھا اسے جمع کرنا اسٹارٹ کر دیا۔ حضرت زید کی محنت سے یوں سارا قرآن مجید ایک جگہ جمع ہو گیا۔ اس کے بعد یہ جمع کیا ہوا قرآن پاک حضرت ابو بکر صدیق کے پاس رہا، پھر حضرت عمر فاروق کے پاس رہا، اور پھر آپ کی لخت جگر اور پیاری شہزادی ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس رہا۔ اب یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے مائنڈ میں یہ کویسچن پیدا ہو کہ قرآن مجید کو اگر حضرت ابو بکر نے جمع فرمایا ہے تو حضرت عثمان کو جامع القرآن کیوں کہا جاتا ہے؟ اس کا ریزن یہ ہے کہ صدیق اکبر کے دور میں ایک جگہ قرآن پاک جمع ہونے کے باوجود ابھی بھی 3 کام باقی تھے۔ نمبر 1، ان جمع کیے گئے مختلف صحائف کو ایک مصحف میں نقل کرنا، یعنی مختلف جگہوں سے جمع تو ہو گیا تھا لیکن ابھی بھی ایک کتابی صورت میں نہیں آیا تھا قرآن پاک۔ نمبر 2، پھر اس مصحف کی کاپیز کو مختلف اسلامک کنٹریز کی بڑی بڑی سٹیز میں ڈسٹریبیوٹ کرنا۔ اور پھر تیسرا کام، ناظرین اس تیسرے کام کو جاننے سے پہلے ہمیں کچھ ڈیٹیل جاننی ہوگی کہ قرآن پاک صرف ایک واحد لغت قریش پر نازل ہوا تھا۔ اب عرب میں چونکہ بہت سارے قبیلے رہتے تھے اور ہر قوم اور قبیلے کی زبان کے بعض الفاظ کا تلفظ یعنی پروناؤنسیشن اور لہجے مختلف تھے، اس لیے فوراً اپنے ڈائلیکٹ سے ہٹ کر قرآن مجید کو قریش کے ڈائلیکٹ کے مطابق پڑھنا بہت مشکل تھا، لہٰذا نبی پاک نے اللہ پاک سے عرض کر کے دیگر قبائل والوں کے لیے ان کے ڈائلیکٹ میں قرآن پاک پڑھنے کی اجازت لے لی تھی۔ جبریل امین ہر رمضان المبارک میں جتنا قرآن پاک اس وقت تک اتر چکا ہوتا، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ اس کا دور کرتے۔ نزول قرآن کے لاسٹ ایئر جبریل امین نے دوبارہ صرف لغت قریش پر جس میں قرآن مجید نازل ہوا تھا پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دور کیا۔ اور ناظرین، یہ آخری دور جو لغت قریش پر ہوا یہ اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ اجازت جو دیگر قبائل کو حاصل تھی وہ اب ختم ہو چکی ہے اور اب صرف وہی لغت جس میں قرآن پاک نازل ہوا ہے وہی برقرار رہے گی، وہی ریمین رہے گی اور اسی کے مطابق تلاوت کی اجازت ہے۔ لہٰذا تیسرا کام جو باقی تھا وہ قرآن مجید کی ان لغتوں کو ختم کرنا تھا جو پہلے رخصت کی وجہ سے جائز تھیں مگر اب منسوخ ہو چکی تھیں۔ یہ تینوں کام چونکہ اللہ پاک نے خلیفہ ثالث امیر المؤمنین عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لیے، اس لیے عثمان غنی کو جامع القرآن کہا جاتا ہے۔ آج جو یہ قرآن پاک ایک جگہ ہمارے سامنے موجود ہے جس کی وجہ سے ہم بآسانی قرآن پاک کی تلاوت کر لیتے ہیں اور دیگر برکات حاصل کر لیتے ہیں، یہ برکت ہے اور فیضان ہے صدیق اکبر کے اس تاریخی فیصلے کا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ مصاحف میں سب سے زیادہ ثواب حضرت ابو بکر صدیق کا ہے اور اللہ پاک ان پر رحم فرمائے کہ انہوں نے سب سے پہلے قرآن پاک کو جمع فرمایا۔ اسی کے ساتھ ناظرین ہم آج کی ایپیسوڈ کو اینڈ کرتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ایپیسوڈ میں نئے فیصلے کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔